बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ एंड न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज दिन भर की अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इससे पहले कि खबरें पेश करूँ, आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके प्रोग्राम को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में आकर कमेंट करना मत भूलिए। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक जर्मनी से है कि जर्मन पुलिस ने नॉर्थ राइन वेस्टफेलिया के कई शहरों की सुपरमार्केट चेन के स्टोर में रखे गए केले के क्रेटों से कम 95 किलोग्राम कोकीन बरामद की है। कोकीन की मार्केट वैल्यू तकरीबन 7 मिलियन यूरो बनती है। स्पेन और स्विट्जरलैंड ने लबनान पर इसराइली हमले की वजह से अपने शहरियों को मुल्क छोड़ने की अपील की है। स्पेन हुकूमत ने कहा है कि अगर किसी भी शर्त में स्पेनी शहरियों को लबनान की टूरिज्म का मशवरा नहीं देते, इस वक्त लबनान में मौजूद स्पेनी शहरियों को भी हमारा मशवरा है कि फौरी तौर पर लबनान को छोड़ दिया जाए। अफ्रीकी मुल्क सेनेगल के कैपिटल डाकार के साहिल पर 70 किलोमीटर दूर एक कश्ती से कम 30 इमिग्रेंट्स की मशकशुदा लाशें बरामद हुई हैं। हर साल हज़ारों अफराद इस रास्ते हलाक होते हैं, जो दुनिया में इमिग्रेंट्स के लिए सबसे खतरनाक समुद्री रास्तों में से एक है। हुक्काम अब इस बात का जायजा ले रहे हैं कि ये कश्ती कहां से चली और कब रवाना हुई, और हलाक शुदगान की शनाख्त भी की जा रही है। तमाम हलाक शुदगान स्पेन के कनारिया आइलैंड तक पहुंचने की उम्मीद में खतरनाक समुद्री रास्ते पर सफर कर रहे थे। और दरवाजों के लिए लोहे और लकड़ी की बात हुई पुरानी, अब जमाना है अल्मुनियम का, जो देर पा भी है और खूबसूरत भी। रेस्टोरेंट के तरासा की कनूपी हो या तोल दो, घरों की बालकोनी को सनशाइन से महफूज रखने के लिए साया हो, सब कुछ तैयार किया जाता है जदीद तरीन मशीनरी पर। माहिर कारीगरों की निगरानी में सब कुछ के लिए हमारे दफ्तर तशरीफ लाएं। परसियाना पोर्तास कोर्नैया, काये दे कोर्नैया मॉडर्न, नंबर 27, कोर्नैया दे यूब्रिगत। हमारा फोन नंबर है 6624744144। स्पेन के शहर पंतोखा में बैल के हमले में एक 74 साला शख्स हलाक हो गया और एक कमसिन समेत 3 जख्मी हो गए। जानवर बाड़ को तोड़कर फरार हो गया था और इसकी जद में मुतासरीन आ गए थे, और इस बैल को टोलेडो म्यूनिसिपैलिटी के पुलिस एहलकारों ने गोली मारकर हलाक कर दिया। स्पेन में नए यूनिफाइड हेल्थ कार्ड्स के लिए राह हमवार हो गई, जो पेशेवर यानी प्रोफेशनल अफराद को मुल्क भर में उनके मेडिकल डाटा तक रसाई की इजाज़त देगा। ये नया हेल्थ कार्ड स्मार्टफोन पर इस्तेमाल के लिए डिजिटल की शक्ल में भी दस्तयाब होगा। स्पेन का पासपोर्ट 90.6 पॉइंट्स के साथ दुनिया का दूसरा ताकतवर तरीन पासपोर्ट बन गया। स्पेनी पासपोर्ट होल्डर्स बगैर वीज़ा के 107 ममालिक का विजिट कर सकते हैं। वाज़ेह रहे कि स्पेनी शहरी पासपोर्ट के बगैर 43 ममालिक का सफ़र भी कर सकते हैं, जबकि सिंगापुर का पासपोर्ट 91.27 पॉइंट के साथ पहले नंबर पर है, जिस पर 160 ममालिक का वीज़ा फ्री है। फ्रांस का पासपोर्ट का तीसरा नंबर है। इसके बाद इटली और हंगरी के पासपोर्ट ताकतवर तरीन पासपोर्ट्स में टॉप 5 में शामिल हैं। इंसानी हकूक़ की तंजीमों ने यूनानी मुहतसब से पुलिस की हिरासत में मोहम्मद कामरान आशिक की हलाकत के लिए तफ्तीश की दरख्वास्त करते हुए यह मुतालबा किया है कि मुतलका थाना इंचार्ज को फौरी तौर पर मुअत्तल किया जाए और इस वाक़े के जिम्मेदारान को करार वाकई सज़ा दी जाए। तंजीम के ओहदेदारान का कहना है कि नस्ल परस्त रियासत एक मरतबा फिर कत्ल में मुलव्विस है। यूनान में आज़ाद कश्मीर कलियां बरनाला से ताल्लुक़ रखने वाला 38 साला मोहम्मद कामरान आशिक पुलिस तहवील में जान भाग हो गया था। मोहम्मद कामरान को पुलिस ने शिकायत पर गिरफ्तार किया, मगर अदालत ने उसे बरी कर दिया था, जिसके बाद दीगर 3 इलाकों की पुलिस ने भी इसे गिरफ्तार किया, मगर बदनाम जमाना पुलिस स्टेशन में ले आए और वहां पर मोहम्मद आशिक मुर्दा पाया गया। मोहम्मद कामरान यूनान में गुज़िश्ता कई बरसों से कानूनी तौर पर रिहाइश पजीर था। इस दौरान हिरासत में अपने वकील और रिश्तेदारों से भी मिलने नहीं दिया गया था। स्पेन में गुज़िश्ता माह गैर मुल्की टूरिस्ट की आमद की बदौलत एक बुलंद तरीन नया रिकॉर्ड कायम हो गया है, जिसका अंदाज़ा इस अमर से लगाया जा सकता है कि स्पेन ने गुज़िश्ता माह अगस्त में तकरीबन 5 मिलियन अफराद ने होटलों में क़याम किया। आदाद शुमार से पता चलता है कि 5 स्टार होटलों की रात का किराया 311 यूरो योमिया से ज़्यादा था, जबकि 4 स्टार होटल्स का रात का किराया 156 यूरो था। 3 स्टार होटल्स का किराया 127 यूरो चार्ज किया गया। स्पेन में लोगों ने अंदालूसिया, कतालूनिया और वालेंसिया को अपनी छुट्टियों के लिए मरकज़ बनाया और अगस्त में
فارنرز نے بلیارک آئس لینڈ، کاتالونیا اور کناریا آئس لینڈ کو چھٹیوں کے لیے منتخب کیا۔ اعداد و شمار کے مطابق اگست میں ٹورسٹ نے سب سے زیادہ تعداد میں جہاں رات کا قیام کیا ان میں بارسلونا، مایورکا کا شہر کالویا اور میڈرڈ شامل تھے۔ اسپین کی نیشنل پولیس نے 24 خواتین کو آزاد کرا دیا ہے جو جنسی اسمگلنگ کی متاثرہ تھی اور مالاگا سمیت پورے اسپین میں سیکس ورکرز کے طور پر کام کرنے پر مجبور تھی۔ تفتیش کے مطابق ان خواتین میں زیادہ تر کا تعلق کولمبیا سے تھا جو ہفتے کے 6 دنوں میں 24 گھنٹے کام کرنے پر مجبور تھی۔ اس نیٹ ورک کی سربراہ خاتون تھی۔ پولیس نے میڈرڈ سے 10، بالنسیا سے 5، کاستیون سے 3، لا ریوخا سے 2 اور ساراگوسا سے 1 یعنی مجموعی طور پر 21 افراد کو گرفتار کیا ہے۔ تمام گرفتار افراد کو ریمانڈ کے لیے جیل بھیج دیا گیا ہے۔ اس ضمن میں پولیس نے 11 گھروں پر چھاپے مارے۔ آپریشن میں 51,730 یورو کی نقدی بھی برآمد کی گئی اور ایک ایئر پسٹل، کرپٹو کرنسی اور مردانہ قوت بڑھانے والی میڈیسن بھی برآمد کی گئی۔ اسپین کی پارلیمنٹ میں امیگرینٹس مخالف سیاسی جماعت باکس نے ایک تحریر پیش کی ہے جس میں انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر ان تمام تارکین وطن کو ملک بدر یعنی ڈیپورٹ کیا جائے جو غیر قانونی طور پر اسپین میں داخل ہوئے اور ان میں جو کرائم کے مرتکب ہے ان کو بالکل نہ چھوڑا جائے۔ باکس پارٹی کے قائد سنتیاگو اباسکل نے کہا ہے کہ حکومت غیر قانونی تارکین وطن کی ڈیپورٹ کے عمل کو تیز کرے۔ انہوں نے کہا کہ غیر قانونی امیگریشن کو فروغ دینے والی یا سہولت فراہم کرنے والی انجمنوں، تنظیموں اور NGOs کو دی جانے والی سبسڈی بھی ختم کی جائے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ، کائیے استے نمبر 9، نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ اسپین میں مقیم انلیگل سٹیٹس کے ساتھ مقیم لاکھوں افراد کو لیگل سٹیٹس دینے کے حوالے سے اسپین کی کانگریس میں کام جاری ہے اور اہم پیش رفت سامنے آئی ہے کہ اسپین کی حکمران جماعت سوشلسٹ پارٹی اور حکمران اتحاد کی اتحادی جماعت سومار نے 2024 سے پہلے اسپین آنے والے امیگرینٹس کو لیگل کرنے کی ترمیم پیش کی ہے۔ اس ترمیم میں کہا گیا ہے کہ وہ تمام امیگرینٹس جو 31 دسمبر 2023 سے پہلے اسپین پہنچے ہوں ان کو لیگل کیا جائے۔ امیگرینٹس کو لیگل کرنے کے پاپولر لیجسلیٹو انیشیٹو میں پیش کردہ مسودہ قانون میں ابتدائی طور پر کہا گیا ہے کہ 1 نومبر 2021 سے قبل اسپین پہنچنے والوں کو لیگل سٹیٹس دیا جائے، مگر اب اس مدت کو بڑھا دینے کی تجویز پیش کر دی گئی ہے۔ یہ کب ہوگا اس کے بارے میں بھی امکان ہے کہ یہ پروسیس نومبر میں شروع ہو جائے گا اور اس کی مدت 6 ماہ ہوگی جس میں اس کو کمپلیٹ کیا جائے گا، جس میں اسپین میں مقیم قریباً 5 لاکھ افراد کو ریگولر کیا جائے گا۔ امیگرینٹس کو لیگل کرنے کے مجوزہ مسودہ قانون کو سوشلسٹ پارٹی، سومار، پودیموس، اسکیرا ریپبلیکانا، بی این خے اور ایل بیلدو کی حمایت حاصل ہے۔ امیگرینٹس کو لیگل کرنے کی تجویز کی پارلیمنٹ سب پارٹیوں نے حمایت کی تھی ماں سوائے متعصب اور امیگرینٹ مخالف جماعت باکس نے، جس نے اس کی تجویز کی پرزور مخالفت کی تھی۔ اسپین میں LGBT یعنی ہم جنس پرستوں نے نفرت یعنی ہیٹ کرائم کی 57,000 شکایات درج کرائی ہیں، مگر شکایات کے نتیجے میں صرف 29 ملزمان کو سزائیں ہوئی ہیں۔ یہاں یہ امر بھی قابل ذکر ہے کہ 10 میں سے صرف 2 ہم جنس پرست اپنے خلاف ہونے والے نفرت انگیز جرم کی رپورٹ درج کراتے ہیں، اور رپورٹ نہ درج کرانے کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اسپین کے سرکاری اعداد و شمار کے ادارے INE کے مطابق ملک میں 42% ہاؤس ہولڈ امپلائیز یعنی گھریلو ملازمین اور 37% ایگریکلچرل ورکر یعنی زرعی کارکن غیر ملکی ہے۔ 2023 کے اعداد و شمار کے مطابق 23.9% غیر ملکی باشندے 2021 اور 2022 کے درمیان اسپین پہنچے تھے۔ گزشتہ سال 2023 میں 14.4% افراد اسپین آئے۔ 2022 میں سب سے زیادہ پیشہ ور افراد یعنی ٹیکنیکل پروفیشن
दुकान के मावनीन यानी शॉप असिस्टेंट्स और कैटरिंग सर्विस के शोबा में बढ़ोतरी का बायस बने थे। नाज़रीन मोहतरम, ये था आज का खबरनामा जो मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ था। उम्मीद है कि आपको हमारा ये सेगमेंट पसंद आएगा। अल्लाह तबारक व तआला के हजूर दुआ है कि वो हमें ईमान और सेहत की सलामती के साथ ज़िंदा रखे और हमारा खात्मा ईमान के ऊपर करे और रोज़ महशर नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात और ज़ियारत नसीब फरमाए। आमीन या रब्बिल आलमीन। इसी दुआ के साथ अपने मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग को कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह कल दोबारा आपकी खिदमत में हाजिरी होगी। तब तक अल्लाह हाफिज़।